मैं आपकी मुलाकात आज ऐसे बाहिम्मत शख्स से करवाने जा रहा हूं जो दोनों टांगों से डिसेबल हैं, वेलफेयर का काम भी करते हैं। ये एक रेस्टोरेंट चला रहे हैं। रेस्टोरेंट खुद कार ड्राइव करके जाते हैं। तकरीबन 3 करोड़ रुपए समोसे बेचकर कमाए हैं गुज़श्ता 20-25 साल में। वाह। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट काका रिपोर्टर और आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। नाज़रीन, मैं आपकी मुलाकात आज ऐसे बाहिम्मत शख्स से करवाने जा रहा हूं जो दोनों टांगों से डिसेबल हैं, मगर उन्होंने अपनी डिसेबिलिटी को कभी अपनी मेहनत अपने काम के आड़े नहीं आने दिया। ये नॉर्मल पर्सन से ज़्यादा काम करते हैं। इनकी लाइफ मेहनत से भरी पड़ी है। ये एक रेस्टोरेंट चला रहे हैं, वेलफेयर का काम भी करते हैं और घर में व्हील चेयर पर मूव करते हैं और अपने रेस्टोरेंट खुद कार ड्राइव करके जाते हैं। आइए इनसे बात करते हैं। ये जब मैं 9 माह का था तो उस वक्त इसको टाइफाइड कहते थे, लेकिन ये पोलियो था, उसकी पहली किस्म। अच्छा। वो मुझे हुआ था और उसमें सिर्फ टांगे नहीं, मेरे बाजू भी और मेरा पूरा वजूद पैरालाइज हो गया था। अच्छा। तो उसके बाद घर वालों के इलाज मुआवजा ज़ाहिर अपनी तौर पे उन्होंने कोशिश की और उस वक्त जो सहूलतें दस्तियाब थीं मेडिकल में, उनके मुताबिक उन्होंने अपना इलाज मेरा करवाया। तो अल्लाह ने करम किया, मेरे बाजू वगैरह ठीक हो गए, लेकिन टांगों पे जो अटैक था वो शदीद था, वो फिर उसके बाद कवर नहीं हो सका। अगर हम देखें, आप हर प्लेटफॉर्म पे हमें लीड करते हुए नज़र आते हैं, वो वेलफेयर का काम हो या वो सियासी प्लेटफॉर्म हो। जी बिल्कुल। ये लीडरशिप क्वालिटीज़ आपके अंदर कब आईं? नहीं, मैं ये आपकी मोहब्बत है कि आप लीडरशिप कह रहे हैं, लेकिन मैं एक कारकुन होने में ज़्यादा फ़ख्र महसूस करता हूँ। सोशल लाइफ में भी मेरे ये दोस्तों की मेहरबानी है, उनकी मोहब्बत से। ये अंजुमन शहरियाँ शाहकोट जिसका अभी आपने जिक्र किया, जिसका मैं प्रेसिडेंट हूँ, तो ये मेरे दोस्तों की मोहब्बत है कि उन्होंने मुझे ये इज़्ज़त बख्शी है। मैं आपको बताऊंगा कि डिसेबिलिटी में जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, लोगों में शऊर आ रहा है, तालीम आम हो रही है जी। अब लोग एक माजूर को प्रेफर करते हैं कि उसको हेल्प करने में फ़ख्र महसूस करते हैं। आज से 55 साल पहले जब मैं छोटा था तो हालात बिल्कुल मुख्तलिफ थे। हत्ता कि मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि मेरे चचा की शादी थी, तो घर वालों ने सारों ने डिसाइड किया कि ये बेचारा माजूर है, ये वहाँ पे क्या करेगा, इसको ना लेके जाएं। तो मैं उनसे चोरी, उस वक्त बसें होती थी ज़ाहिर है, जिस तरह की वो ट्रांसपोर्ट आज से 55 साल या 50 साल पहले की बात है, तो मैं उसमें सीट के नीचे छुप गया और छुप कर वहाँ से मैं वहाँ तक शादी तक पहुँचा। क्या ये बात बताने का मकसद ये है कि कॉन्सेप्ट ही नहीं था कि डिसेबल भी, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह सोसाइटी तब्दील हो गई है। जैसे जैसे लोगों में अवेयरनेस आ रही है, इल्म आ रहा है, तो लोग डिसेबल को, मुझे भी सोसाइटी ने सपोर्ट किया है, मेरे घर वालों में ने भी अल्हम्दुलिल्लाह सपोर्ट किया, लेकिन मैं सबसे ज़्यादा मशकूर हूँ अपने मुआशरे का, सोसाइटी का, दोस्तों का, जिन्होंने मुझे गोद में उठा के मुझे मिनिस्टरों के पास ले जाते थे बात करने के लिए, मुझे स्टेज पर बिठाते थे, मुझे इज्जत देते थे। ये मेरे दोस्तों की मोहब्बत है। जब आपकी शादी हुई है, रिश्ता वगैरह ढूंढने में कोई मुश्किलात का सामना आया आपको? ये शादी की कहानी में एक दिलचस्पी ये भी है कि मेरे, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि मेरे जो डिसेबल्स के पेरेंट्स होते हैं ना जी, वो समझते हैं कि इसने बेचारे ने क्या ज़िंदगी गुजारनी है, इसको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, इसको कुछ भी करने के, इसको किसी मुशावरत में ना बिठाया जाए, शादी हद तक कि शादी में भी ना ले जाया जाए। तो इसी तरह मेरे भी घर वालों का ख्याल था कि ये शादी अगर कर देंगे इसकी तो इसको मुश्किलात होंगी, ये कैसे अपना घर चलाएगा, अगर अल्लाह ने बच्चे दे दिए तो उनकी परवरिश कैसे करेगा। तो शादी मेरे घर वालों के प्लान में भी नहीं थी और मेरे ज़ाती प्लान में भी इसलिए नहीं थी कि मैंने हमेशा घर से यही सुना था कि इनू कहने कुड़ी देनी, कुछ नहीं कर सकता। हाँ, इनू कहने कुड़ी देनी। तो लेकिन वो मेरी सिस्टर टीचर थी, मेरे वालिद साहब भी टीचर थे, तो घर में बच्चियाँ ट्यूशन पढ़ने के लिए मेरी सिस्टर के पास आया करती थी। उनमें से एक दो बच्चियों ने ना ये हमेशा मुझे छेड़ने के लिए कहती थी कि पाजी तेरा ब्याह करना है ऐसे। तो ये जब वो बड़ी हो गई, उनकी एक दोस्त थी, तो उससे उन्होंने बात की है। अब वो FA तालीम थी उसकी, वो टीचर थी मेरी मिसेस पहले, तो उनसे बात की, उन्होंने कहा कि जी देख लेते हैं, मिल लेते हैं। तो मैंने उनके घर भी अरेंज किया उनकी वालदा की मौजूदगी में। तो बहरहाल वो उन्होंने मुझे सेलेक्ट कर लिया। तो मैंने उसको पहले उस वक्त ये बताया था शादी से पहले कि मेरी उस वक्त तकरीबन 200 रुपये डेली की इनकम थी। अच्छा। हाँ, मैंने उनको कहा था कि मेरे पास इस वक्त 200 रुपये डेली की इनकम है, इसमें रह के गुजारा करना है, और अगर सोचना है तो आज सोच लो, करने के बाद पछताना नहीं है, फिर उसके बाद देखना नहीं है, फिर जो हालात हों उसको मिलकर फेस करेंगे। मैं इस सिलसिले में खुश नसीब हूँ कि मेरी मिसेस ने भी मेरा पूरा साथ दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा शौक साहब, आप घर में कैसे मूव करते हैं?
گھر میں میں نے الیکٹرانک ویل چیئر رکھی ہوئی ہے جی. اچھا جی. اور اس کے علاوہ میں اگر چلنا چاہوں تھوڑا بہت باتھ روم وغیرہ جانے کے لیے تو اپنے گھٹنوں اور ہاتھوں کے ذریعے میں چل سکتا ہوں. اچھا جی. تو آپ ریسٹورنٹ چلا رہے ہیں, وہاں پہ آپ کیسے جاتے ہیں؟ وہاں میرے پاس ایک 3 پہیوں والی موٹر سائیکل ہے. اچھا جی. جو 90 میں مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے اس وقت کی گورنمنٹ نے دی تھی. اچھا. وہ ہے, اور اس پر بیٹھ کر میں چلا جاتا ہوں. وہاں پہ جو میرے ساتھی کام کر رہے ہیں دکان پہ, تو وہ مجھے اٹھا کر اپنی سیٹ پر بٹھا دیتے ہیں. شام کو واپسی پہ پھر بائک پہ بٹھاتے تو میں گھر آ جاتا ہوں. یہاں پہ آ کے میں اپنی ویل چیئر پر خود اتر جاتا ہوں. ہم نے سنا ہے آپ کار بھی ڈرائیو کر لیتے ہیں. ہاں جی, الحمدللہ میں تقریباً 10 سال ہو چکے ہیں اور میں ڈرائیو کر رہا ہوں. بالکل. یہ آپ نے کہاں سے سیکھی اور کیسے مینیج کرتے ہیں اس کو؟ بچپن میں شوق یا خواب ہوتا تھا کہ میں گاڑی بھی چلاؤں گا. جی. تو جب اللہ نے وسائل دیے تو میرے بچوں نے بھی فرمائش کی کہ اب گاڑی لیں. تو میں نے گاڑی لے لی, اور میرے دوست ہیں رضا چودھری, میرے بہت طویل رفاقت ہے ان کے ساتھ, تقریباً 30 سال کی. جی. تو وہ گاڑی میں نے لے لی اور لے کے گیراج میں کھڑی کر دی. 2-3 ماہ گزر گئے تو وہ جاپان میں ہوتے ہیں, وہاں سے فون آیا کہ گاڑی چلا رہے ہیں, انہوں بنا لیا ہے. میں کہ نہیں ابھی نہیں کیا. تو کہتا یار اس کو کر. میں کہ یار حوصلہ نہیں پہ رہا, مشکل نہ ہوئے کوئی. تو میں یار پہلے بھی تو تم نے زندگی میں جو کچھ سوچا ہے وہ ہو گیا ہے نا, تو یہ بھی ہو جائے گا. تو پھر وہ میں ادھر ہی شاہ کوٹ میں جس نے میرا موٹر سائیکل بنایا تھا, جی جی, اس کے پاس میں چلا گیا. انہوں نے میرے چھوٹے بھائی ہیں عمران صاحب, انہوں نے اور میں نے تینوں نے مشاورت کر کے وہاں صرف 1500 روپے لگے تھے, اور گاڑی کی ایسی آرٹیشن کی ہے کہ میں پچھلے 10 سال سے اس کو چلا رہا ہوں. اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے 130 کلومیٹر تک بھی چلائی ہے, اور کوئی مائنر ایکسیڈنٹ بھی ریکارڈ پر نہیں ہے. جی سر, آپ نے اپنی ڈسیبلٹی کی وجہ سے اپنی لائف میں ہر مشکل فیز دیکھا ہے, اور پھر آپ کامیاب بزنس مین بنے. آپ نے لوگوں کا رویہ کیسا پایا, جبکہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آپ جیسا شخص اتنا بزنس چلا سکتا ہے؟ الحمدللہ زندگی میں آپ کو بتاؤں, آپ کو حیرت ہوگی کہ میں نے جو اپنے ہاتھ سے اب تک کمایا ہے, اگر اس میں ٹوٹل ظاہر خرچے وغیرہ, یہ وہ گھر بنا, یہ گھر جس میں بیٹھے ہوئے یہ میں نے الحمدللہ اپنی کمائی سے بنایا. 10 مرلے کا گھر ہے. اس کے علاوہ ایک کینال کا وہ ادھر آپ کو پتہ ہے میرا ایک پلازا ہے جس میں اس وقت وہ کلب بنا ہوا ہے, جی, وہ ہے. اس کے بعد میں نے وہ دکان خریدی ہے. تقریباً 3 کروڑ روپے میں نے سموسے بیچ کر کمائے ہیں گزشتہ 20-25 سال. تو میں ان دوستوں سے یہ اپیل کروں گا جو کہتے ہیں کہ یار کرنوں کم کوئی نہیں, دنیا بھری پڑی ہے کام کرنے کے لیے. آپ فٹ پاتھ پر بیٹھ کر جوتے پالش کریں, اس میں کوالٹی اور دیانتداری دے دو. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ وہ فٹ پاتھ جوتے پالش کرنے والے کو بھی ایک امیر آدمی بنا سکتا ہے. دنیا میں اللہ نے 2 چیزوں کے لیے بھیجا ہے. اس نے یہاں پہ رکھ کر ہمیں ایک تو موقع دیا ہے آخرت بنانے کا, جی بالکل, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے پرائرٹی آپ دیکھیں گے ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ. اس نے پہلے دنیا کی فلاح کے لیے کہا ہے. جی, تو جو دنیا میں ناکام ہے میں سمجھتا ہوں وہ آگے بھی ناکام ہے. اگر آپ اپنے والدین کے لیے, اپنے بہن بھائیوں کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, بیوی کے لیے کچھ کر نہیں سکتے, سوسائٹی کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, تو آپ آخرت میں بھی میرا نہیں خیال کہ اللہ کے جو ریوارڈ انسان کے لیے رکھے ہوئے ہیں ان کے حقدار ہیں. سر آپ اپنے لیے تو کافی کچھ کر چکے ہیں اور نظر بھی آ رہا ہے. یہ خیال کب آیا کہ میں دوسروں کے لیے کچھ کروں, ویلفیئر کے کام کرنا کب سٹارٹ کیا آپ نے؟ متسم بھائی, جو خود کسی تکلیف کا شکار ہو نا, اس کو دوسروں کی تکلیف کا احساس بنسبت زیادہ ہوتا ہے. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میں جن مسائل سے گزر کر یہاں تک پہنچا ہوں, میں زیادہ شدت سے جانتا ہوں کہ جو ان مسائل کا شکار ہیں ان کو کس قسم کی ہیلپ کی ضرورت ہے. وہ بقول شاعر کے تڑپتا دیکھتا ہوں جب کوئی شے, اٹھا لیتا ہوں اپنا دل سمجھ کر. تو یہ جذبہ بھی اللہ کی طرف سے ودیت کردہ ہے. میرا خیال ہے کہ یہ ویلفیئر کا شوق, میں چھوٹے موٹے ویلفیئر کے کام کیا کرتا تھا. تو یہ رضا چودھری صاحب, انہوں نے انجمن شہری شاہ کوٹ 92 میں بنائی تھی. تو یہ 2-3 دوست میرے پاس تشریف لائے کہ جی ہم آپ کو اپنا سینئر نائب صدر لینا چاہتے ہیں. اس وقت سے یہ آپ سمجھ لیں کہ 90 سے میں الحمدللہ اس فیلڈ میں ہوں. اور پھر ہماری سٹرگل سے یہ جو گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج ہے, اس کا کریڈٹ بھی ہماری تنظیم کو جاتا ہے کہ ان لوگوں نے بڑی محنت کی. اس وقت گورنمنٹ کے پاس یہ فیسلٹیز نہیں تھیں, ہمیں کالج نہیں مل رہا تھا. ہم نے جو جگہ محکمہ تعلیم کو لے کر دی, پھر وہاں پہ ریاض فتیانہ صاحب اس وقت وزیر تعلیم تھے, ان سے بارہا ملے. رائے اعجاز صاحب وزیر جنگلات تھے ہمارے نیبر یہاں پہ صفدرآباد میں, ان سے ہیلپ لی. مطلب مختلف لوگوں کے پاس گئے. اس کے علاوہ پھر بعد میں یہ ایک حال ہی میں آئیڈیا ہمیں آیا کہ ہم کیوں نہ یتیم بیٹیوں کی شادیاں کروائیں. تو اس حوالے سے الحمدللہ ہم اب تک 110 کے قریب یتیم بیٹیوں کی شادیاں کروا چکے ہیں, اور وہ سب سوسائٹی کے تعاون سے, مخیر حضرات کے تعاون سے.